अभी हम अपने लेसन नंबर 1 को देखेंगे जो इंटरफेस का लेसन है। यहाँ मैं एक बात बता दूं कि कोर्स आउटलाइन की एक फाइल आपकी सीडी पर है, उसका प्रिंट आउट लेके आप अपने सामने रखें ताकि हम जैसे जैसे आगे चलें तो हम पिछली चीजों को भी उन पर नजर रख सकें कि किस कदर वो हमें समझ आ गई हैं, और कोई चीज उसमें अगर कोई कंफ्यूजन है तो उसकी वीडियो को हम दोबारा से देख लेंगे। जैसा कि इंट्रोडक्शन में मैंने आपको बताया था कि बेसिकली हमने कोरल ड्रॉ 9 करना है, जो कि आमतौर पे कंप्यूटर्स अच्छे तरीके से उसको सपोर्ट करते हैं, और बिगनर्स लेवल पे और इवन एडवांस लेवल पे भी अभी तक जो काम हो रहा है वो कोरल 9 के ऊपर बड़ी आसानी के साथ हो जाता है। कोरल X4 का इंटरफेस और वो चीजें कि जो नई इसमें इंक्लूड हुई हैं हमने सिर्फ वो देखनी है ताकि कोरल 9 के अंदर से गो थ्रू होके कोई ऐसी चीज इसमें नहीं रह जाएगी जो कि हमें आती ना हो या जो करने में हमें मुश्किल पेश आए। तो पहले हम यहाँ कोरल X4 का इंटरफेस देखेंगे, फिर उसके बाद हम कोरल 9 के ऊपर चले जाएंगे और तकरीबन सारा कोर्स हम कोरल 9 के अंदर कवर करेंगे, और आखिर में हम दोबारा से कोरल X4 के उन टूल्स को देख लेंगे कि जो इजाफी टूल या कोई ऐसी तब्दीली जो हमें जानना जरूरी हो इस बिगिनर लेवल के कोर्स के अंदर, हम उस पर एक नजर डाल लेंगे। तो अभी इसका कोरल X4 का इंटरफेस हमारे सामने, ये हम देख लेते हैं कि यहाँ क्या है। हमारे सामने सबसे पहले हमारा ये टाइटल बार है, हर सॉफ्टवेयर का होता है। इसमें आप देखेंगे कोरल ड्रॉ X4 और ये उस फाइल का नाम, क्योंकि इस फाइल का नाम अभी कोई नहीं रखा गया तो इसकी डिफॉल्ट में खुद से ग्राफिक 1 इसका फाइल का नाम है कि अगर मैं इसको सेव करूंगा तो ग्राफिक 1 के नाम से फाइल सेव होगी, और अगर इसका मैं कोई नाम रख दूं तो फिर वो उसका नाम यहाँ लिखा हुआ आएगा। उसके बाद हमारा मेन्यू बार है, इसके अंदर आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ ऑप्शंस हैं। इन ऑप्शंस में से हम इंशाल्लाह जो रेलिवेंट ऑप्शंस हमारे इस कोर्स से मुताल्लिक हैं उनको हम देखेंगे। फाइल, एडिट, व्यू, लेआउट, अरेंज, इफेक्ट्स वगैरह की हमारे पास यहाँ ऑप्शन है। उसके बाद हमारा स्टैंडर्ड टूल बार है। स्टैंडर्ड टूल बार हर सॉफ्टवेयर में ऑलमोस्ट होता है। इसमें वो बेसिक ऑप्शंस होती हैं हमारे पास कि जो आमतौर पे इस्तेमाल की जाती हैं, जैसे हमारा न्यू डॉक्यूमेंट, फाइल ओपन करना, फाइल सेव करना, प्रिंट लेना, कट, कॉपी, पेस्ट वगैरह की ऑप्शंस के अंदर होती हैं। कितने % हम जूम हुए हुए ये भी हमें यहाँ से नजर आएगा। इसके बाद हमारा ऑप्शंस बार है जो मुतल्लिक है हमारे टूल बार के, यानी हमारे टूल बार के ऊपर जो भी टूल हमने सिलेक्ट किया होगा उसके मुतल्लिक ऑप्शन जो है हमारी ऑप्शंस बार के ऊपर अपीयर होती हैं। जैसे कि मैं अभी आपको दिखाता हूं कि अभी हम इस्लामिक एकेडमी ऑफ कम्युनिकेशन आर्ट्स का जो लोगो है और ये जो हमारा थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है इसके हम करीब हुए हैं, इसको हम थोड़ा सा जूम आउट कर लेते हैं ताकि हम थोड़ा सा आसानी के साथ समझ सकें कि किस तरीके से हमारा जो बाकी जो चीज हमने समझनी है। अभी देखें कि हमारे सामने पूरा स्टेज हमारा आ गया है। ये हमारा वर्किंग एरिया है, जो हमारा जो पेपर का साइज हमने लिया होता है अपना डिजाइन बनाने के लिए कि जिस कागज के साइज के ऊपर हमने अपना प्रोजेक्ट बनाना है, डॉक्यूमेंट कंप्लीट करना है, डिजाइन बनाना है, उसका साइज है। तो इस वक्त क्योंकि मेरा पिक टूल सिलेक्ट हुआ हुआ है इसलिए, और किसी और जगह मैंने इस वक्त क्लिक नहीं किया हो कि किसी और चीज को मैंने सिलेक्ट नहीं किया हुआ, तो उसकी वजह से मेरे जो डेस्कटॉप के ऊपर जो डॉक्यूमेंट है उसका साइज मुझे यहाँ लिखा हुआ नजर आ रहा है। यानी जो पेज आपके सामने आपको स्टेज के ऊपर नजर आ रहा है, वर्किंग एरिया जो है इनफैक्ट उसकी विड्थ जो है वो 8.5 और हाइट जो है वो 11.0 इंचेस इसकी हाइट और विड्थ है, और पोर्ट्रेट लेआउट है इसका। अगर मैं इसको लैंडस्केप यहाँ से कर दूं तो आप देखेंगे कि इसकी विड्थ बढ़ जाएगी और हाइट इसकी कम हो जाएगी। दोबारा से मैं इसको पोर्ट्रेट के ऊपर ले आता हूँ। इसके बाद हमारा ये टूल बार है। टूल बार के अंदर वो टूल्स हैं कि जिनके जरिए से हम अपने डॉक्यूमेंट में काम करते हैं। कोई भी रजिस्ट्रेशन हमें बनानी होती है, कोई भी चीज हमने बनानी होती है कोरल ड्रॉ के अंदर रहते हुए, तो हम इन टूल्स को इस्तेमाल करते हैं। इनकी तफसील हमने आगे जाके देखनी है, हम सिर्फ इस वक्त इंटरफेस को समझना चाह रहे हैं। दोबारा से मैं आपको बता दूं कि हमारा मेन्यू बार, हमारा स्टैंडर्ड टूल बार, हमारा ऑप्शंस बार, हमारा टूल बार जिसमें कि वो टूल्स हैं कि जो हम इस्तेमाल करते हैं अपना प्रोजेक्ट करते हुए स्क्रीन के ऊपर। इसके बाद ये हमारा नेविगेशन का एरिया है। ये इस एरिया से जो नेविगेशन है वो हमारी पेजेस के ऊपर होती है कि एक से ज्यादा पेजेस का अगर डॉक्यूमेंट हमारा है तो हम मजीद पेजेस भी यहाँ से ऐड कर सकते हैं, और उन पेजेस में अगर हमने नेविगेट करना है, आगे जाना है या पीछे आना है वापस, तो उसके लिए हम इस एरिया को इस्तेमाल करते हैं। ये नॉर्मल जो नेविगेशन आपकी डॉक्यूमेंट के लिहाज से, यानी हम स्क्रॉल बार्स के जरिए से हम अपने पेज के साथ जो नेविगेशन करते हैं, जो हमारा अपीयर पेज हुआ हुआ होता है स्क्रीन के ऊपर, उसके ऊपर हम नेविगेशन करते हैं। इसके बाद ये हमारा कलर्स का एरिया है कि जो हमारा आउटलाइन
اور فل کلر جو ہمارا یہاں سے بتاتا ہے. فل کلر اور آؤٹ لائن کلر جو ہمارا آپ دیکھ رہے ہیں یہاں سے آپ کو آؤٹ لائن لکھا ہوا نظر آ رہا ہے, آؤٹ لائن کلر. اور یہ فل کلر یعنی جو بھی آبجیکٹ ہے اس کی آؤٹ لائن کا کلر یہاں سے ہم چینج کر سکتے ہیں, اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں یا جان سکتے ہیں کہ کون سا کلر ہم نے یہاں اس میں ایڈ کیا ہوا ہے. اور فل کلر کو اگر کرنا ہو تو ہم یہاں سے کرتے ہیں. یہ ہمارا کلر پیلٹ ہے. یہاں سے بیسیکلی ہم اپنے کلرز کا کام جو کرتے ہیں, کلرز کو ایڈ کرتے ہیں یا نکالتے ہیں اپنے ڈاکومنٹ میں سے, کلر ختم کرنے ہو تو وہ اس کو ہم ادھر سے سلیکٹ کرتے ہیں. اس کو ہم بعد میں بھی انشاءاللہ اپنے کام کے ساتھ ساتھ اس کو مزید دیکھیں گے. یہ ایک اوور ویو ہم نے لے لیا ہے انٹرفیس کا. انٹرفیس جو ہے اس کے لے آؤٹ کی بھی فائل آپ کے سی ڈی کے ساتھ آپ کو ملی ہے, اس کو بھی آپ دیکھ کے دوبارہ سے اپنے اس چیز کو ریوائز کر سکتے ہیں. اور اچھا ہے کہ اگر یہ ویڈیو دیکھتے ہوئے وہ فائل کا پرنٹ آؤٹ یا وہ فائل آپ کے سامنے اسکرین پہ ہو تو آپ آسانی کے ساتھ وہ چیزیں میمورائز کر لیں گے, آپ کو یاد ہو جائیں گی. ابھی دیکھیے کہ ہم کورل ڈرا X4 کے انٹرفیس کے اوپر تھے. اب میں کورل ڈرا 9 کے انٹرفیس کے اوپر آ جاؤں گا اور آپ نے یہاں سے دیکھنا ہے کہ کیا تبدیلی یہاں واقع ہوتی ہے. پہلے سے میں آپ کو بتا دوں کہ خاص طور پہ کوئی تبدیلی اس ایریا میں واقع نہیں ہوگی, بلکہ صرف یہ جو آپ کا ٹول بار کا ایریا یہاں آپ کو کچھ تبدیلی نظر آئے گی. ابھی آپ دیکھیں کہ میں کورل ڈرا 9 کے انٹرفیس کے اوپر آنے لگا ہوں. یہ دیکھیے کورل ڈرا 9 کا انٹرفیس آ گیا. کیونکہ زوم ہم نے زیادہ کیا ہوا ہے اس کو, اس لیے ہم اس کو تھوڑا سا بیک کر دیتے ہیں. ابھی دیکھیے کہ ایک تو یہ فرق ہوا کہ یہاں ٹولز کچھ کم ہو گئے. دوسرا آپ نے دیکھا کہ آئیکونز جو ہے وہ کچھ سمپل ہو گئے. اس کے آئیکونز جو ہے وہ تھوڑے سے ان کی ڈیزائننگ جو ہے تھوڑی سی ایڈوانس ہوئی ہے. کچھ مزید آپشنز ادھر اس میں ہیں کورل ڈرا X4 میں, وہ یہاں نہیں ہے. بیسک لیول پہ ہمیں ان آپشنز کی عام طور پہ ضرورت نہیں پڑتی. ایک اور اہم چیز کہ اسکرین کے اوپر آپ نے دیکھا ہے کہ اسکرین ریزولوشن جو تھی 100% زوم کے اوپر, آپ دیکھیں کہ 100% یہاں یعنی 100% ڈاکومنٹ ہمیں یہاں نظر آ رہا ہے اسکرین کے اوپر. آپ دیکھیے گا کہ یہ الفاظ اتنے کلیئر نظر نہیں آ رہے جتنے کہ ابھی آپ دیکھیے گا کہ کورل ڈرا X4 کے انٹرفیس پہ واپس آئے. آپ دیکھیے کہ آپ کو الفاظ نسبتاً کلیئر نظر آ رہے ہیں کورل ڈرا 9 کی نسبت. تو یہ ایک چیز ایڈوانس جو کورل ڈرا X4 کے اندر آئی ہے, کورل ڈرا X3 کے اندر بھی تھی کہ اسکرین ریزولوشن جو ہے وہ بڑھا دی گئی تھی. کچھ اضافی ٹولز آپ دیکھیں گے کہ ابھی میں دوبارہ سے کورل ڈرا ابھی 9 کے اوپر ہوں, X4 کے اوپر دوبارہ سے جاؤں گا تو آپ دیکھیے گا کہ یہاں ٹول بار کے اندر کیا تبدیلی آپ کو نظر آتی ہے. ابھی دیکھیے کہ میں کورل ڈرا X4 کے اوپر دوبارہ سے آیا تو آپ دیکھیے کہ کچھ اضافی ٹولز ہمارے پاس ہیں, کچھ ٹولز کے جو آئیکونز ہیں اس میں بھی کچھ تبدیلی واقع ہوئی ہے. تو یہ ہم نے اوور ویو لے لیا ہے کورل ڈرا X4 اور کورل ڈرا 9 کے انٹرفیس کی. اب ہم کورل ڈرا 9 کے اوپر آگے مزید آگے زیادہ کام ہم کورل ڈرا 9 کے اوپر کریں گے. اور جو چیزیں ایسی ہوں گی کہ جو جاننا ضروری ہو کورل ڈرا X4 کے اندر جو تبدیلی واقع ہوئی ہے اس کو بھی ہم ساتھ دیکھیں گے. لیکن بیسکلی ہم نے آخر میں کورل ڈرا X4 کے ایک لیسن کے اندر وہ ساری چیزیں کور کرنی ہے کہ جو کہ اضافی اس کے اندر دی گئی ہیں. باقی ساری چیزیں انٹرفیس کے متعلق کورل ڈرا X4 اور کورل ڈرا 9 کے اندر خاص تبدیلی نہیں ہے, وہ ایک جیسی ہی ہیں. ابھی ہم اپنے اگلے لیسن کی طرف چلتے ہیں جو ہمارا ٹولز کے بارے میں لیسن ہے. کورس آؤٹ لائن اپنے سامنے رکھیں, کاغذ اور پینسل آپ کے پاس ہو, کوئی اہم کمانڈ آپ کے سامنے آئے تو آپ نوٹ کر سکیں. اور سرٹیفکیٹ لینے کے متعلق معلومات لینے کے لیے, ڈیٹیل لینے کے لیے آپ ان نمبرز پہ رابطہ کر کے ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ سرٹیفکیٹ کے بغیر آپ اپنے کورس کو مکمل کر کے بھی کہیں اگر آپ جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں یا ادروائز آپ کو کہیں بھی ضرورت پڑتی ہے تو آپ کے پاس ایک پروف ہوتا ہے کہ آپ نے ایک اسٹینڈرڈ طریقے سے بگنرز لیول کا ایک کورس آپ نے کیا ہے. اب ہم اپنے اگلے لیسن کی طرف چلتے ہیں.